अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 67 न्यूज़ एचडी के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट सना आफ्ताब। नाज़रीन, हम हर दफ़ा आपके लिए कोई ना कोई मोटिवेशनल स्टोरी लेकर आते हैं। आज एक ऐसी ही मोटिवेशनल स्टोरी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। जहाँ लोग ज़िंदगी में बहुत से हादसों का शिकार होकर बैठ जाते हैं, मायूस हो जाते हैं, वहाँ एक ऐसी ही मोटिवेशनल स्टोरी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। एक डॉक्टर मोहम्मद नुमान जो कि अपनी ज़िंदगी में एक हादसे का शिकार हुए, मगर वो इस हादसे में मौत को मार देकर वापस आए। वो मौत के मुँह से दोबारा वापस आए। इस वक्त वो डॉक्टर की डिग्री हासिल कर रहे थे जिस वक्त इन्हें यह हादसा पेश आया। वो चौथे सेमेस्टर में थे, मगर इसके बाद उनके क्या हालात हुए, किन हालात से उन्हें गुजरना पड़ा, किन हालात से गुजर के वो दोबारा वापस आए और उन्होंने अपनी दोबारा डिग्री भी कंप्लीट की। आइए ये सारी कहानी हम उन्हीं की ज़ुबानी सुनते हैं। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद है इस वक्त मोहम्मद नुमान। आइए जानते हैं इनसे ज़िंदगी के हालात, कैसे ये एक चलती फिरती ज़िंदगी से एक व्हीलचेयर पर आके बैठ गए। नुमान, हमें ये बताएं वो क्या हालात थे जब आपने, वो किन हालात से गुजर कर आप इस व्हीलचेयर तक पहुँचे, ये हमारे ऑडियंस के साथ शेयर कीजिए। जी, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले आपको शुक्रिया इंटरव्यू के लिए। 2011 में मेरी डिग्री स्टार्ट हुई थी एक कॉलेज से, तो वो कॉलेज डिसक्वालीफाई हुआ। उसके बाद हम यूनिवर्सिटी में आ गए थे 2012 में। मेरी ना स्कॉलरशिप पे थी, 100% स्कॉलरशिप पे डिग्री थी मेरी डॉक्टर ऑफ फिजियोथेरेपी की। तो यूनिवर्सिटी की डिग्री अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी जा रही थी। 2015 में मेरा एक्सीडेंट हुआ, रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट था जिसमें मेरी 5 बोन्स फ्रैक्चर हो गई थी। एक मेरी बाजू की बोन फ्रैक्चर हो गई थी, 3 मेरी हाथ की बोन फ्रैक्चर हो गई थी, एक मेरी जो बोन फ्रैक्चर हुई थी वो हिप जॉइंट की बोन फ्रैक्चर हुई थी जिसको फेमोरल हेड कहते हैं बोन को। तो मेरा इतना सवियर एक्सीडेंट था कि मेरा ब्लड टोटल लॉस हो गया था, सर्वाइवल मुश्किल था। तो जब अल्लाह इंसान को नई ज़िंदगी देनी होती तो फिर वो देता है। मुझे लोग उठा के ले गए, सबसे पहला कर्म तो मुझ पे ये हुआ, वरना तो आजकल उठाता कोई नहीं, रोड पे लोग पड़े रहते हैं और एक्सपायर हो जाते हैं, वीडियोस बनाते रहते हैं। मुझ पे ये कर्म हुआ। तो उसके बाद मेरा ट्रीटमेंट शुरू हुआ। उन्होंने मेरी ज़िंदगी बचाने के लिए मेरी गर्दन पे कहीं आईवी लाइन लगाया ब्लड लगाने के लिए। तो मैं ठीक होना शुरू हुआ आहिस्ता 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 आहिस्ता। लेकिन मेरे साथ ट्रेजेडी ये हो गई कि डॉक्टर्स ने गफलत की। मेरा ये जो हिप जॉइंट का फ्रैक्चर हुआ था ना, यहाँ पे उन्होंने रोड्स लगा दिए थे। उन रोड्स को बोलते हैं एक्सटर्नल फिक्सेटर। उसकी वजह से मेरी बोन जो सी थी वो इन्फेक्टेड हो गई थी, ठीक होने की बजाय ख़राब होनी शुरू हो गई थी। तो उसकी वजह से मैं टोटली बेड पे आ गया ना। 2 साल मैंने बेड पे गुजारे, बेड पे खाना खाना, बेड पे वॉशरूम करना, बेड पे मैंने सब कुछ करना, हर किसी से डिस्कनेक्ट और साइकोलॉजिकल स्ट्रेस में। लेकिन हिम्मत रखी, अल्लाह का शुक्र अदा किया कि अल्लाह ने ज़िंदगी दी है मुझे, इंशाल्लाह बेहतर हो जाऊंगा। तो फिर मेरा वो ट्रीटमेंट, डॉक्टर्स ने कहा कि अगर आपने इन्फेक्शन क्लियर करना है ना, वो MRSA बोन इन्फेक्शन का नाम था, आप देखिएगा। तो वो डॉक्टर ने कहा कि अगर आपने अपनी ज़िंदगी का सर्वाइवल दोबारा से लेना है ना, तो आपको इन्फेक्शन क्लियर करवाने के लिए अपनी बोन कटवानी पड़ेगी। तो फिर वो हमने कहा कि चलें, पूरी टांग बच जाएगी। तो फिर हमने वो बोन कटवाई। उसकी वजह से मेरी टांग तकरीबन 4 से 5 इंच शॉर्ट हो गई। आप देख सकते हैं मेरी वो जो टांग भी है शॉर्ट। तो फिर मैंने क्या कहते हैं, दोबारा से जब मेरे बोन निकल गई ना, मेरा इन्फेक्शन क्लियर हो गया, तो उसके बाद फिर मैंने थोड़ी सी ज़्यादा स्ट्रगल शुरू की, थोड़ी बेहतरी मेरी आना शुरू होगी। पहले 2 साल बेड रेस्ट, अगले 2 साल जो उनसे थे मैं बेहतर होना शुरू हुआ। तो इस तरह से मेरे 4 साल लगे टोटल। और उसके बाद फिर मैंने दोबारा से अपनी डॉक्टर की डिग्री कंटिन्यू की, अल्लाह के फजल से, अल्लाह के करम से। तो मेरी 2020 के एंड पे डिग्री कंप्लीट हो गई थी अल्हम्दुलिल्लाह। वो कौन सा सेमेस्टर था जब आपके साथ ये हादसा पेश आया? 7 सेमेस्टर्स मेरे क्लियर हो चुके थे और उसके बाद 8 सेमेस्टर मेरा स्टार्ट होना था, तो तब मेरा ये एक्सीडेंट हुआ था। जब आप ज़िंदगी और मौत की जंग से लड़ रहे थे, उस वक्त होते हैं रिश्तेदार, मोटिवेट भी करते हैं, वो हौसला भी देते हैं, तो उस वक्त आपकी किन लोगों ने मदद की? जी, उनमें दोस्तों, यूनिवर्सिटी के दोस्तों की मोटिवेशन नहीं थी। पंजाब कॉलेज के 2-4 दोस्त थे, उनकी मोटिवेशन बिल्कुल थी। उन्होंने मुझे सपोर्ट भी किया था। थैंक यू यार, बहुत सपोर्ट के लिए। और उसके अलावा मेरे फैमिली मेरे साथ थी। मेरी अम्मी मेरे लिए बहुत ज़्यादा दुआएं करती थी। मैं आपको एक अम्मी का डायलॉग सुनाता हूँ। अम्मी जो मुझे हिम्मत वाला देती थी, मैं हिम्मत कम हो जाती थी, मेरी हिम्मत कभी ख़त्म नहीं हुई अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे ख्वाब जो थे वो ख्वाब भी कभी ख़त्म नहीं हुए। अम्मी कहती थी, ऐ दिल तुझे कसम है, हिम्मत ना हारना। तो वो उस चीज़ को मैं कहता हूँ, वो मुझे अम्मी रोज़ाना सुनाती हैं आके। वो फिर अम्मी मेरे साथ भी थी। अम्मी कहती बेड पे है, कोई बात नहीं, मेरी नज़रों के सामने तो है, बोन कट गई है, कोई बात नहीं, मेरी नज़रों के सामने तो है। तो फिर मैंने कहा मैंने एटलीस्ट व्हील चेयर पर ज़रूर आना है ताकि मैं अपनी डिग्री को दोबारा से कंटिन्यू करूँ। तो अम्मी की बहुत ज़्यादा मोटिवेशन रही
بہت زیادہ سپورٹ رہی، امی کی دعاؤں کی بہت زیادہ سپورٹ رہی. اللہ سے جو میں نصیب کی دعا مانگتا تھا، اصل چیز ایک امی کی دعا اور نصیب کی دعا، یہ دو چیزوں نے مجھے بہتر کیا. تو اس دوران رشتہ داروں نے بھی مورلی سپورٹ کیا الحمدللہ. تو اس طرح سے میں پھر بہتر ہوتا میں اس حد تک بہتر ہو گیا کہ دوبارہ ڈگری کنٹینیو کرنے کے قابل ہو سکا. جب آپ دوبارہ ریکور ہو کے 4 سال بعد دوبارہ ڈگری کمپلیٹ کی آپ نے اور وہ ڈگری لا کر اپنی والدہ کے ہاتھ میں رکھی تو ان کے کیا ایکسپریشن تھے، آپ کے والد کے کیا ایکسپریشن تھے، وہ ذرا ہمارے ساتھ شیئر کریں. وہ آپ نے اچھا کیا پوچھ لیا، وہ میں نے بھول جانا تھا. وہ سمجھ لیں کہ میری زندگی کا سب سے امپورٹنٹ لمحہ تھا. میں یونیورسٹی گیا، وہاں سے مجھے ڈگری لے آیا میں. تو گھر آ کے میری امی نا بیٹھی ہوئی تھیں، نماز پڑھ رہی تھیں عصر کی. میں نے میں کہا امی ڈگری تو نہیں ملی، اب تو 2 سال مزید لگیں گے، اب کیا ہوگا. میں تو بہت پیچھے چلا گیا ہوں دوستوں سے، یا دوستوں کا چلو چھوڑے ہیں، وہ تو ویسے ہی نہیں ساتھ تھے. میں نے کہا اب تو مزید ڈگری ڈیلے ہو جائے گی، آپ کا ڈاکٹر بنوانے کا خواب تھا وہ تو ادھورا رہ گیا. امی رونے لگ پڑی، غم کے آنسو، مزید 2 سال. اچھا عصر کی نماز ہوئی، میں نے ویٹ لیا، مگر کیونکہ نماز میں امی دعا کر رہی تھی دوبارہ نماز پڑھ کے، میں نے جا کے ڈگری امی کے ہاتھ میں رکھ دی. تو امی کے آنسو جو ان سے تھے، وہ پہلے امی رو رہی تھی اب میرے بیٹے کے لیے بہتری کر، وہ غم کے آنسو جو ان سے تو خوشی میں بدل گئے الحمدللہ. اور میں نے اس کی ویڈیو بھی بنائی، میں آپ کو بھی دکھاؤں گا. تو وہ میری زندگی کا سمجھ لیں کہ وہ لمحہ میں بھول نہیں سکتا کہ امی کا میں نے چلو کچھ تو حق ادا کیا. تو وہ ایکسپریشنس تو میں نہیں بتا. اب آپ کے مزید فیوچر پلانس کیا ہیں کہ آپ مطلب آگے کیا کرنا چاہتے ہیں؟ اب میرے فیوچرز پلان یہ ہیں کہ میں چاہتا ہوں کہ میں اپنا کلینک ڈال لوں جہاں میں بیٹھ کے سکون کے ساتھ اپنا کلینک چلا سکوں، کیونکہ میں ہاسپٹل کی ٹف جاب نہیں کر سکتا. میں نا ایک غریب گھرانے سے ہوں، امی میری سلائی کرتی ہیں، آپ نے دیکھا ہے ابو کی وہ سبزی کی دکان ہے، اور گھر کا راشن ہمیں کوئی لے کے دیتا ہے، لیکن کتنی دیر لے کے دے گا. اب ہمیں خود بھی تو ایسے کرنے کی بجائے، لوگوں کے سامنے ایسے کرنے کی بجائے اب ہمیں خود ایسے کرنا چاہیے. میں یہ چاہتا ہوں کہ میں خود دینا شروع کروں. تو لوگوں نے مجھے ٹریٹمنٹ میں سپورٹ کیا تھا بہت زیادہ، اور ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں جن لوگوں نے مجھے سپورٹ کیا تھا. تو اب میں چاہتا ہوں کہ آپ لوگ مجھے کلینک کے لیے سپورٹ کریں، میں اپنا کلینک ڈال لوں، حق حلال کا کماؤں، فیملی کو سپورٹ کروں، خود کو سپورٹ کروں، کیونکہ فیملی میں سب سے بڑا ہوں، 5 بھائی ہیں، ان میں سب سے بڑا ہوں. تو میرا یہ خواب ہے، میرے 3 خواب ہیں. ایک تو خواب یہ ہے کہ اللہ کرے میرا کلینک ڈل جائے، دوسرا یہ گھر نانوں کا ہے تو ہم چاہتے ہیں کہ ہم اپنا گھر لے لیں، اور تیسرا میں ٹوٹلی طور پر انڈیپینڈنٹ ہو جاؤں، مجھے کسی کے سامنے ساری زندگی ہاتھ نہ پھیلانا پڑے. تو اس لیے آپ لوگ پلیز دل کھول کے مجھے سپورٹ کریں میرے کلینک کے لیے، جیسے آپ لوگوں نے مجھے ٹریٹمنٹ میں کیا تھا. اور جب میرا کلینک ڈلے گا نا تو آپ لوگوں کو میں انوائٹ کرتا ہوں، آپ لوگوں نے ضرور آنا ہے دوبارہ انٹرویو کرنے، تاکہ ہم دنیا کو دکھا سکیں کہ ہم نے ان کا پیسہ حق حلال کیا ہے انشاءاللہ تعالیٰ. تو کلینک ڈلوا دیں پلیز. جو اللہ پاک آپ کو اس میں کامیاب کریں. انشاءاللہ. آپ مزید حکومت سے اور ہمارے دیکھنے والے آڈینس کو کیا میسیج دینا چاہیں گے؟ میسج میں یہی دینا چاہوں گا کہ آپ زندگی میں کبھی بھی ہمت نہ ہاریں. میں موٹیویشنل اسپیکر تھوڑی ہوں، میری زندگی کی اپنی ریالٹی ہے. وہ یہ ہے کہ میں نے خود دیکھا ہے، مجھے وہ بہت لوگ اچھے نہیں لگتے جو ناشکری کرتے ہیں، جو گلا شکوہ کرتے ہیں. میں نے زندگی میں کبھی گلا شکوہ نہیں کیا، میں نے کبھی زندگی میں ناشکری نہیں کی. میں بیڈ پہ بھی تھا نا، میں اللہ کا شکر ادا کرتا تھا کہ اللہ نے میری سانس سے چڑھ رہی ہے نا، جب یہ سانس چڑھ رہی ہے تو اللہ بہتر بھی کر دے گا. آپ لوگ کبھی ہمت نہ ہاریں، اللہ سے کبھی گلا شکوہ نہ کریں، ہمیشہ شکر ادا کریں، کیونکہ ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہوتی ہے، ہمیشہ ہوتی ہے. میری لوگوں کے لیے یہی ہے کہ آپ لوگ ہمت رکھیں. اور ایک امپورٹنٹ بات، اللہ تعالیٰ سے ہر ٹائم اپنے نصیب کی دعا مانگیں، رو کے دعا مانگیں، اس حد تک مانگیں. یہ اتنی پاورفل دعا ہے نا کہ آپ لوگ جان نہیں سکتے کہ اس میں کتنی پاور ہے. میں نصیب کی وجہ سے ہی ڈگری لے پایا، نصیب کی وجہ سے ہی اسکالرشپ ملی، نصیب کی وجہ سے ہی میرا اتنا لاکھوں کا ٹریٹمنٹ ہو سکا، کیونکہ میں دعا کرتا تھا اللہ تعالیٰ سے، میرا اللہ پہ یقین تھا. تو آپ لوگ یہ 2 چیزیں رکھیں، ہمت نہیں ہارنی کبھی بھی، شکر کرنا ہے ہمیشہ، اور نصیب کی دعا تو چھوڑنی ہی نہیں ہے. تو میرا آپ لوگوں کو یہی پیغام ہے. ناظرین، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں نعمان جو اپنی زندگی میں ایک دفعہ موت سے لڑ کر واپس آ چکے ہیں، ان مشکلات کو برداشت کر کے وہ اپنی دوبارہ کامیاب زندگی میں واپس آئے ہیں. یہ تھی ہماری آج کی موٹیویشن سٹوری. اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور ہمارے چینل 67 نیوز HD کو سبسکرائب کریں. اسی کے ساتھ اپنی ہوسٹ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.